अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, एक नए ब्लॉग के साथ मैं आप सबके खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ है कि 24 नवंबर को इमरान खान ने फाइनल कॉल कह के एहतजाज कॉल किया है जो कि मुल्क गिर होगा। अच्छा, इसमें काफ़ी सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि ये सिर्फ इस्लामाबाद तक नहीं है, क्योंकि आज जो इमरान खान की जानिब से या पीटीआई क़यादत की जानिब से जो नई चीज़ें सामने आए हैं, नया आइडिया सामने आया है, उसमें यही है कि सबने इकट्ठे होके, पूरे मुल्क से इकट्ठे होके लोगों ने, कारकुनान ने, वर्कर्स ने इस्लामाबाद नहीं पहुंचना, इस्लामाबाद वालों ने वहाँ एहतजाज करना है, वहाँ बेसिक होगा और हर शहर में भी होगा। मतलब जो अभी तक सबको लग रहा था कि क़यादत जो है वो सबको शहरों से निकालेगी, लीड करते हुए इस्लामाबाद लेके जाएगी, बट ऐसा कोई प्लान नहीं है। ये प्लान थोड़ा सा चेंज हो गया। अब हर शहर में ही समझिए कि जिरगा होगा, हर शहर में जी पूरी जैसे हमें लग रहा है कि जी केपी जो है, केपी का ही सारे अवाम आएगी, नहीं, ऐसा नहीं है। अब पंजाब के भी लोग निकलेंगे, चाहे पंजाब में, उन्हें केपी वगैरह जाने की जरूरत नहीं। केपी के अवाम वहां पे, इस्लामाबाद अलग है, स्वाबी, मतलब ये सारे जो हैं मुल्क गिर एहतजाज इस तरह से होगा। अच्छा, इसमें यह भी है कि रेंजर्स जो है वो बड़ी नफरी में, भारी तादाद में जी तैनात होंगे और जितनी भी पुलिस फोर्स है वो 24 नवंबर को मतलब तैयारी कर लें कि उन्होंने तो फिर हर जगह पे होना ही है। कंटेनर्स होंगे, कुछ भी होगा, कोई भी किस्म का हर्डल होगा, ऑब्स्टेकल होगा, तो इमरान खान ने अपने जालों को, अपनी कौम को, अपनी अवाम को, अपने प्यारों को कह दिया है, अपने पाकिस्तानियों को कह दिया कि कुछ भी हो आप लोगों ने निकलना ही निकलना है, हर सूरत। कल तो इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन के जो तालिब इल्म हैं उनको भी इमरान खान ने बावर करा दी कि आप लोगों ने निकलना है और जगह जगह लोगों में जाके कैंपेन करें, उन्हें शऊर दिलाएं, उन्हें कहें कि 24 को निकलना उनका कितना ज़रूरी है, उनकी नस्लों के लिए, आने वाली नस्लों के लिए कितना ज़रूरी है। अच्छा, इमरान खान साहब ने आज तक जितनी भी प्रेडिक्शंस की हैं मानना पड़ेंगी कि बिल्कुल ठीक ठीक की हैं और मतलब वो हमने होती भी देखी। जैसे कि पहली प्रेडिक्शन थी कि इमरान खान को हटा दिया जाएगा, ठीक है, ये लोग हटा देंगे, तो इमरान खान को हटा दिया गया। फिर ये था कि हुकूमत जो है, पंजाब हुकूमत को, उसको वो गिराएंगे, तो हमने देखी कि पंजाब हुकूमत जो थी इमरान खान को साइड पे करने के बाद पंजाब हुकूमत को गिरा दिया गया। उसके बाद ये था कि इमरान खान पर मुकदमात बनाए जाएंगे, तो हमने देखे कि बेशबहा हर तरह का मुकदमा जो था वो इमरान खान पे आज के दिन तक है। मतलब अजीब व गरीब से मुकदमे हैं। खैर, ये भी एक उनकी पेशन गोई ठीक साबित हुई। उसके अलावा ये उन्होंने कहा था इमरान खान ने कि उनकी अहलिया को भी इन्वॉल्व किया जाएगा, तो हमने ये भी देखा कि बुशरा बीबी जो है उनको भी इमरान खान, अब तो खैर वो रिहा हो गई हैं और इस वक्त वो केपी में मौजूद हैं, तो ये भी कहा गया कि इमरान खान की, मतलब इमरान खान ने ही खुद प्रेडिक्शन की कि उनकी अहलिया को भी इस सब में इन्वॉल्व किया जाएगा और वो हमने देखा कि वो भी हुआ है। वो उनका बनता था, नहीं बनता था, बट स्टिल उनको इमरान खान के साथ शायद इमरान खान की कमज़ोरी समझकर उनको भी जेल में रखा गया, बट रखा गया। एक और प्रेडिक्शन इमरान खान ने की थी कि उन्होंने कहा था कि एक वक्त ऐसा आएगा, ये जितनी भी पार्टीज हैं ये मिलकर उनसे, यानी कि इमरान खान से लड़ेंगी। हमने वो भी देखा, PDM 2, PDM 1, इस सब की सूरत में हमने देखा एक PDM अलायंस हुआ है बाकायदा, और जितनी जमातें थी और वो सारी इकट्ठी हुई है इमरान खान के खिलाफ, वो भी हमने होता देखा। फिर इमरान खान ने कहा कि नवाज शरीफ को वापस लाया जाएगा, हमने वो भी देखा। अब काफ़ी लोग कह रहे हैं कि वो तो सिर्फ कबूतर उड़ाने अक्टूबर में आए थे, तो जो भी था, बट वो आए थे। नवाज शरीफ को वापस लाया गया था, वो आए नहीं थे, ये भी इमरान खान ने प्रेडिक्ट किया। फिर उन्होंने कहा था कि नवाज शरीफ के मुकदमात ख़त्म किए जाएंगे। फिर इमरान खान ने यह भी कहा कि नवाज शरीफ को वापस लाया जाएगा, उनके मुकदमात ख़त्म किए जाएंगे और इमरान खान को जेल में कैदोबंद में डाला जाएगा। तो हमने ये भी देखा कि वहाँ नवाज शरीफ तभी आए हैं जब इमरान खान जो थे वो जेल की सोबतें बर्दाश्त कर रहे थे, तब बड़ी इनिशियल स्टेजेस थी। अब तो 400 कितने 67-68 दिन उन्हें हो गए हैं आज के दिन तक इमरान खान को जेल में, ठीक है। तो ये चीज़ें थी, हमने देखी कि वाकई इमरान खान ने जो कहा वो बिल्कुल, उनके जो प्रेडिक्शन थी वो ठीक हुई कि वो जेल में जाएंगे, उन्हें जेल में डाल के नवाज शरीफ को फिर लाया जाएगा और उनके मुकदमात ख़त्म किए जाएंगे। ओके, उन्होंने कहा कि फिर अगली प्रेडिक्शन उन्होंने ये भी की थी कि नवाज शरीफ को अहल किया जाएगा और फिर इलेक्शन जितवाया जाएगा। हमने ये भी देखा कि नवाज शरीफ जो नाअहल करार दे दिए गए थे मेरे ख्याल से उनकी रहती ज़िंदगी तक, ठीक है, तो उनको अहल कर दिया। उसके बाद इलेक्शन हुआ तो इलेक्शन उन्हें जितवा दिया, अब जितनी भी धांधली और धुन से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी।
عمران خان نے یہ بھی کہا تھا کہ لنڈن پلان جیسے بتایا ہے ویسے ہوا. مطلب عمران خان نے جس طرح سے لنڈن پلان بتایا تھا, تشکیل دیا تھا, اپنی پریڈکشن بتائی تھی, پیشن گوئی کی تھی کہ یہ ہوگا, یوں ہوگا, یوں ہوگا, یوں ہوگا, یہ ہوگا, یہ ہوگا. مطلب چیس جو تھی نا, عمران خان صاحب خود ہی اکیلے کھیلے تھے, وہاں سے بھی باری خود ہی چلے تھے, یہاں تو خود موجود تھے, اور چیس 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 کھیلتے کھیلتے نا سارے انہوں نے گھوڑا چھوڑا, جتنی بھی چیزیں تھیں نا وہ انہوں نے نا ساری نا کر دی, گوٹیاں چالیں چل دی, اور این ان کے بتائے ہوئے کے این مطابق ہی ہوا. اب یہ نہیں ہے کہ عمران خان نے ایسے چاہا, بلکہ یہ ان کا جو اب وہ ماشاءاللہ کتنے عمر کے تو ہو گئے ہیں, تو ان کا جو تجربہ ہے اس کی بنا پر انہوں نے یہ ساری پیشن گوئی کی جو آج کے دن تک بالکل سچ ثابت ہوئی ہے. خیر, عمران خان نے یہ بھی کہا تھا کہ قتل کی سازش ہوگی, یعنی عمران خان کو مار دینے کی کوششیں کریں گے. خیر, عمران خان صاحب کی ایک اور پریڈکشن یہ تھی کہ قتل کی سازشیں ہوں گی, تو ہم نے دیکھا کہ عمران خان کو جان سے مارنے تک کی کوششیں کی گئی. یہ ہم نے افواہیں سنی تھی, مگر ان کی جو قیادت ہے, ان کی جو وکلا ٹیم ہے, انہوں نے آ کے یہ باہر آ کے صحافی سے جب گفتگو کی, میڈیا کی, پریس ٹاک کی, تو انہوں نے کہا نہیں جی یہ سچ ہے, یہ ایسی کوئی پیشن گوئی ہوا میں اڑتی اڑتی خبر نہیں آ گئی, یہ بالکل سچ ہے کہ عمران خان کو مارنے کے اندر پوری پلاننگ کی گئی تھی. خیر, اس کے علاوہ عمران خان نے یہ بھی کہا تھا کہ الیکشن ہوں گے اور الیکشن میں رج کر دھاندلی ہوگی. اب 8 فروری تک کا تو ہم سب کو پتہ ہے کہ بھائی کیا سین تھا کیا نہیں تھا, بٹ ایک دم سے جب صبح ہوئی ہے, سارے جو ریزلٹس تھے, جو پی ٹی آئی جیت رہی تھی وہ ہارتی چلی گئی. شعیب شاہین یہ وہ, مطلب شعیب شاہین تو جیتے ہیں مگر بقایا شیر افضل, یہ وہ, مطلب سارے ایک دم سے 1 by 1 کر کے جی ہار رہے, جو رات تک جو جیت رہے تھے. کیونکہ مجھے پورا یقین ہے کہ پوری عوام جو ہے نا اس رات وہ سارے میڈیا کو دیکھ رہی تھی, واچ کر رہی تھی کہ کیا ریزلٹس آ رہے ہیں کیا نہیں. اس کے بعد جی الیکشن کمیشن کے جو چیئرمین ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو غلط ریزلٹس ہیں, ریزلٹس تو صحیح ہم اناؤنس کریں گے. تو پھر وہ جو تھے وہ آپ کو پتہ ہی, پھر انہوں نے کس طرح کے وہ 9 کو 19 بنایا ہوا تھا اور 2 کو 21 بنایا تھا, اور اس طرح سے انہوں نے کیے ہوئے تھے, تو بڑی اس قسم کی دھاندلی ہوئی. تو یہ بھی عمران خان ہی کی پیشن گوئی تھی جو کہ سچ ثابت ہوئی. اس کے علاوہ انہوں نے کہا تھا کہ جو بھی ہو جائے گا نا, جیتے گی پی ٹی آئی. آج کے دن تک آپ کسی سے بھی پوچھ لیں, چھوٹے سے بچے سے بھی پوچھ لیں, وہ یہی کہے گا کہ 8 فروری کو عمران خان بازی لے گیا. چاہے 9 فروری کو انہوں نے دھاندلی کیا, کچھ بھی کی, لیکن 8 فروری کو اس کے کہنے پہ اسے ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے نا پوری قوم اس کے لیے نکلی ہے. شہر دوسرے میں بھی جانا پڑا نا تو گئی ہے قوم, اس کی اتنی محبت اس سے کرتے عمران خان سے, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ وہی سچا اور ایماندار لیڈر ہے. تو خیر, عوام نے 8 فروری کو اپنا حق ادا کر دیا. عمران خان کو ووٹ دے کر عمران خان کو 2/3 اکثریت سے جتا کرنا اس شخص کو جیل میں مطمئن کر دیا, خوش کر دیا کہ یار واقعی میری قوم ہے. خیر, عمران خان کو وہی امید اس بار پھر سے پوری قوم سے متوقع ہے, وہ رکھتے, مطلب ان کی ہے یہ خواہش, اور خواہش کیا مطلب ان کو ہے, ان کو پورا کانفیڈنٹ ہے وہ شخص جو قید میں اس ٹائم, اسے ہے کہ 24 نومبر کو میری عوام نے مجھے نا سر میرا فخر سے بلند کر دینا ہے. خیر, اگلی ایک اور پیشن گوئی بتاتی چلو. انہوں نے کہا تھا الیکشن میں دھاندلی ہوگی لیکن پھر بھی پی ٹی آئی جیتے گی, وہ ہم سب نے دیکھا. پھر انہوں نے کہا یہ حکومت جو ہے نا یہ چلائی نہیں جائے گی ان سے. ہم آج کے دن تک دیکھ رہے ہیں حکومت ان سے چلائی نہیں جا رہی ہے. اسموک کا ایشو آ گیا, انہوں نے جی وہ بھارتی وزیر اعلیٰ کو جی خط لکھ دیا کہ بھائی اسموک آپ کی طرف سے بڑا آ رہا ہے. اس نے بھی مطلب ایک کرارا سا جواب ہماری پنجاب کے وزیر اعلیٰ کو دیا ہے. اس نے کہا یہ اسموک ہم کیا تم لوگوں کے شہر میں دھوئیں چھوڑ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, خود دھوئیں اڑا کے تمہاری طرف کر رہے ہیں. اسموک تو ایک مطلب ایک کرائسس ہے, ایک کرٹیکل کنڈیشن ہے. اب آپ جا کے جنیوا بیٹھی ہوئی ہیں, لوئی ویتون کے ماسک لگائے ہوئے, آپ نے گوچی کے بیگ پکڑے ہوئے, جوتے چپل اتنے گوگلز, اتنے خوبصورت چیزیں پہنی ہوئی آپ نے, اور ماسک لگایا, اور آپ اپنے گلے کا علاج وہاں جا کے کرا رہی ہیں. جو بی بی سی نے بھی رپورٹ کر دیا کہ وہ جو ان کو تھائرائڈ گلینڈ کا وہ ایک مسئلہ بتا رہی ہیں, وہ یہاں پاکستان میں بڑے بڑے ہاسپٹل بنے ہیں جہاں وہ علاج ہو رہا ہے, تو جنیوا جانے کی ضرورت نہیں تھی. خیر, پھر بھی پی ٹی آئی ہی بری ہے, ٹھیک ہے. خیر, یہ تھی ساری. اب وہ ایک اور پیشن گوئی عمران خان نے جیل سے جو کی وہ یہ تھی کہ لوگ خوف کے بت توڑ دیں گے. اور آج کے دن تک ہم نے بہت سی ایسی خواتین, بہت سے ایسے بچیوں کو دیکھا ہے, بزرگوں کو دیکھا ہے جو عمران خان کے جلسوں میں آج کے دن تک جاتے رہے ہیں. مطلب ابھی جو لاسٹ تھا میں نے دیکھا, ایک کپل تھا, بڑے بزرگ کپل تھا, جو ان سے رپورٹر پوچھتے کہ بھائی آپ اتنے بزرگ کپل ہیں, میاں بیوی ہیں, آپ یہاں کہاں جلسے میں آ گئے, جبکہ آنسو گیس شیلنگ ہوگی, پولیس کی جانب سے پتھراؤ ہوگا,
डंडे लाठी चार्ज हो गए, सब कुछ हो गए, तो आप यहाँ कहाँ गए। लेकिन उन्होंने ना वो इमरान खान के जी मास्क लगाया था, टोपी पहनी थी, झंडा पकड़ा था इंडिया का, वो बड़े मुतमईन थे दोनों में अभी भी, हालांकि बड़े बुजुर्ग थे लेकिन वो खुश थे। कहते हम यहाँ अपनी नस्लों के मुस्तकबिल के लिए आए। और यही आज के ट्वीट में इमरान खान ने भी कहा है। इमरान खान की मैं कट शॉट आप लोगों को बताती हूँ। उन्होंने जो आज का ट्वीट किया उसमें कहा है कि 1 साल मुझे और मेरी अहलिया को जेल में रखने के बाद हाई कोर्ट में प्रोसिक्यूटर जनरल ने खुद एतराफ़ कर लिया है कि तोशाखाना केस में मिस ट्रायल हुआ और इस दौरान इंसाफ के तकाज़ों को मद्देनजर नहीं रखा गया। ये एतराफ़ रियासत पर काबिज माफिया की जानिब से नैब के जरिए सियासी इंतकाम का एतराफ़ और हमारे निज़ाम इंसाफ पर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इस एतराफ़ के बाद मैं चेयरमैन नैब, प्रोसिक्यूटर जनरल और तफ्तीशी अफसरान और मुतलका जजेस के इस्तीफ़ों का मुतालबा करता हूँ। काबिज माफिया की एमा पर मुल्क के मकबूल तरीन लीडर के मिस ट्रायल पर उनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई होनी चाहिए। मुझे 5 झूठे केसेस में ऐसे ही मुज़िका ख़ेज़ अंदाज में सजाएं दिलवाई गई और मज़ीद 2 झूठे ट्रायल इसी स्पीड से चलाए जा रहे हैं ताकि मुझे हकीकी आज़ादी की तहरीक से पीछे हटा सके। लेकिन मैं अपने खून के आखिरी कतरे तक पाकिस्तानियों की हकीकी आज़ादी की जंग जारी रखूँगा। फिर कहते हैं जी कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद से हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को कैंगरू कोर्ट्स बना दिया गया है और अब उनकी हैसियत सरकारी महकमों से ज़्यादा नहीं रही। अदलिया की ताकत को सल्ब कर लेने से मुल्क में इंसाफ का निज़ाम जो पहले ही मखदूश था बिल्कुल ठप हो जाएगा। कहा जाता है जमहूरियत ख़तरे में है। मुल्क में जमहूरियत है कहाँ। जमहूरियत का मतलब तो आज़ादी, कानून की हाकमियत और इंसाफ की आज़ादाना फराहमी होता है। मुल्क में जमहूरियत का कत्ल कर दिया गया है। मुल्क को बनाना रिपब्लिक बना दिया गया है। इसीलिए पाकिस्तानी कौम को कॉल दे रहा हूँ कि यही वक्त है 24 नवंबर को न सिर्फ खुद निकले बल्कि हर फर्द जिम्मेदारी लेकर लोगों को बड़े पैमाने पर मुतहर्रिक करने की तहरीक चलाए। इस तहरीक से हकीकी आज़ादी का ख्वाब पूरा होगा, वरना जिंदगी भर की गुलामी कौम का मुकद्दर बन जाएगी। अब नहीं तो कब, हम नहीं तो कौन। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का अडयाला जेल से पैगाम। खैर, अब नहीं तो कब, हम नहीं तो कौन, बहुत गहरी बात है जो इमरान खान ने एंड पे की कि अब नहीं तो कब, हम नहीं तो कौन। हमारी नस्लें आएंगी और इस मुल्क को ऐसे ही बदहाली का शिकार पाएंगी और कहेंगे क्या आप लोगों के टाइम से ये चलता आ रहा है। कहाँ है वो शख्स जिसकी इतनी हमने बातें सुनी, इतने किस्से सुने कि एक वो शख्स था जो जेल में था। कहाँ है वो शख्स, क्यों नहीं निकले आप लोग उसकी कॉल पर। तो यही है वो वक्त। इमरान खान ने कहा कि खुद ही नहीं अपने इर्द गिर्द के लोगों को भी शऊर करें, बेदार करें उनमें ये शऊर कि वो निकलें अपने लिए, अपनी आने वाली नस्लों के लिए। क्या पाकिस्तान ने ऐसी हाल में रह जाना है? क्या आप लोग वाकई नहीं चाहते हैं कि हम भी मतलब हकीकी आज़ादी हासिल करें? हम कहते हैं जी अमेरिका के हम गुलाम थे, हम तो पाकिस्तान में रहते हुए भी गुलाम ही हैं। हम जो 1947 को हमारा ये मुल्क पाकिस्तान था जिसे आज़ाद हमने कहा था, आज़ाद मुल्क है, क्या हम आज भी इसमें एक बहैसियत आज़ाद शहरी रह रहे हैं? क्या हमें बोलने पे पाबंदी नहीं लगी हुई? क्या हमें कुछ भी करने पे या झंडा एक पार्टी का, सियासी पार्टी का पकड़ने पे पाबंदी नहीं लगी? क्या उस सियासी लीडर का, उस शख्सियत का जिसने 92 का वर्ल्ड कप हमें जिताया, जिसने हर फॉर्म पे जाके, हर प्लेटफॉर्म पे जाके पाकिस्तान को बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट किया है, जिसके साथ उठने बैठने की, हाथ मिलाने की हर किसी की ख्वाहिश है, जिसकी एक झलक देखने को पाकिस्तानी अवाम तरस जाती है, तो हम मतलब इस पाकिस्तान में, इस मुल्क में रह रहे हैं। मुझे तो अक्सर कभी ऐसी सोच आती तो मैं बड़ी हैरान हो जाती हूँ कि क्या वाकई हम लोग आज़ाद हैं? कहते हैं जी बोल के लब आज़ाद है तेरे, क्या हम लोग वाकई आज़ाद हैं? हमें हकीकी आज़ादी चाहिए। इमरान खान, मैंने आज तक बचपन में लफ्ज़ पढ़ा था आज़ादी, लेकिन इमरान खान के आने के बाद मुझे पता चला हकीकी आज़ादी मतलब आज़ादी क्या है ये अब पता चला। इमरान खान ने इतना शऊर कौम को दिया है कि आज इस कौम को जो मुझे देख रही और सुन रही है उसे भी पता चला कि हकीकी आज़ादी क्या है। तो 24 नवंबर को आप लोग अपनी इस हकीकी आज़ादी को पाने के लिए ज़रूर निकलें। ये मत सोचे कि नहीं बड़े लोग हैं निकलने को, आप तो खुद निकलें। आपने खुद अपनी आज़ादी छीन कर लेनी है। आपका मैंडेट चोरी जो 9 फरवरी को हुआ है, आप लोग गए वोट कास्ट करने इमरान खान को, लेकिन आपका मैंडेट चोरी हो गया, तो वो कौन वापस करेगा? कौन आपको वापस दिलाएगा? जब आप वहाँ अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे 24 नवंबर को, बैठेंगे, मुतालबात मनवा कर ही घर वापस आएंगे, तो तभी कुछ हो सकता है। ऐसे घर बैठे तो कुछ भी नहीं हो सकता। खैर,
ایک اور آپ لوگوں کو خبر بتاتی چلوں کہ اسلامی نظریاتی کونسل کی جانب سے جی ایک پریس ریلیز آئی ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو وی پی این ہے یہ بالکل مطلب سمجھے کہ مضر صحت انہوں نے کہہ دیا. انہوں نے کہا یہ بالکل اچھی چیز نہیں ہے. مطلب کہ جو پنجاب حکومت ہے یہ جو ٹویٹس کرتی ہے, آپ ابھی مریم نواز کے ٹویٹر کھول لیں, ٹھیک ہے, تو دھڑا دھڑ ہر ایک کی جی وہ ریپوسٹنگ کر رہی ہوتی ہیں اور ٹویٹس کر رہی ہوتی ہیں باقاعدہ اس سے, تو مطلب وہ شریعت کے خلاف جا رہی ہیں. بس اتنا ہی آپ لوگوں نے مجھے کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ کیا اب مطلب ایک وی پی این چیز ہے, آپ لوگ کیا ہے اس سے کر لیں گے. اور جو پاکستان میں حالات ہے, ہر کسی نے ٹویٹر کے لیے وی پی این انسٹال کرنا ہے, ٹھیک ہے, اور وی پی این سے ہی تو وہی چل رہی ہے. یا پھر آپ ٹویٹر پہ جو ہے پابندی جو ہے اس کو ہٹائیں, اس کا مطالبہ کرتے تو میں اس چیز کو ذرا زیادہ اپریشیٹ کرتی کہ بھائی انہوں نے اچھا کام کیا. وی پی این لگانے کی ضرورت ہی کیوں پڑی ہے, کیوں, کیونکہ اب اچھا ایک سروے تھا اس میں یہ تھا کہ وی پی این جو ہے پاکستان میں اور مزید جی دیکھا جا رہا ہے, چلایا جا رہا ہے, یوز ہو رہا ہے. اب لوگوں نے اس کا غلط مطلب لے لیا. بھائی آپ لوگ عقل کو ہاتھ مارے, وی پی این کیوں زیادہ اس سروے میں اس بار کیوں زیادہ پتا چلا کہ وی پی این زیادہ استعمال ہو رہا ہے, کیونکہ آپ نے ٹویٹر بین کر دیا, آپ کا انٹرنیٹ چل ہی نہیں رہا ہے. آپ کو اپلوڈنگ کرنی ہے, کوئی فوٹو پوسٹ کرنی ہے, کچھ کرنا ہے, کچھ چیز ڈاؤن لوڈ کرنی ہے, وہ آپ کا انٹرنیٹ ہی نہیں چل رہا ہے. پتہ نہیں کتنے وائی فائی تو دن میں مجھے کنیکٹ کرنے پڑتے ہیں ایک چیز کو ڈاؤن لوڈ کرنے میں یا اپلوڈ کرنے میں, تو بڑا خیر مشکل ہے. تو آپ لوگ اگر اس چیز پہ زیادہ غور کریں تو میرے خیال سے یہ زیادہ قابل ستائش بات ہوگی, نہ کہ یہ کہ آپ لوگ یہی ایک چیز, ایک نئی چیز ہی لے آئیں گے. یہ تو مطلب شریعت کے خلاف ہے وی پی این کا استعمال. خیر, عمران ریاض جو ایک بڑے اینکر ہیں, انہوں نے ایک پول لگایا اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر, لکھا کہ اسلامی نظریاتی کونسل آپ کی رائے میں کس کی خدمت کر رہی ہے, اسلام کی, آپشن نمبر 2 اقتدار کی. اور آپ یقین کریں 57% لوگوں نے کہا ہے اقتدار کی. خیر, آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے بلاگ میں. تو ٹل دین اللہ حافظ.